नहमदु व सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं वीवर? मुझे उम्मीद है अल्लाह की रहमत से आप खैर आफियत से होंगे। मेरा चैनल देखने वालों और सुनने वालों को शाज़ नज़र खुश आमदीद कहती हैं। प्यारी दोस्तों और प्यारे दीनी भाइयों और बहनों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के फ़ज़ाइल और बरक़ात का बयान। तो सामीन नाज़रीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के फ़ज़ाइल और बरक़ात रब्बुल इज़्ज़त ने अपने मुक़द्दस और अज़ीम किताब कुरान करीम को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू किया है। इससे पता चलता है कि किस कदर अज़मत और बरकत वाली ये किताब है, अल्लाह के नज़दीक किस कदर अज़ीज़ और महबूब है। चुनाचा हज़रत फ़ुज़ैल अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बिस्मिल्लाह की बुज़ुर्गी और बड़ाई तमाम चीज़ों पर ऐसी है जैसी अल्लाह ताला की बुज़ुर्गी और बड़ाई तमाम बंदों पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अल्लाह ताला के 3 नाम हैं। 3 नामों का जिक्र है, एक अल्लाह, दूसरा रहमान, तीसरा रहीम। अल्लाह के मायने यानी महबूद हकीकी है रहमान। रहमान के मायने हैं बड़े बड़े इनाम और एहसान करने वाला, या दुनिया व आखिरत दोनों जहानों में रहमत करने वाला। और रहीम के मायने हैं छोटे छोटे एहसान और आसान काम करने वाला, सिर्फ दुनिया में रहीम रहम करने वाला। बिस्मिल्लाह के ज़रिए इंसानों को हिदायत और तालीम फरमाई गई है। अपने छोटे बड़े दुनिया और आखिरत के कामों में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के नाम से मदद मांगनी चाहिए, क्योंकि वही माबूद हकीकी है। हर काम के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ी जाए। कुरान और हदीस में मुसलमानों को तालीम दी गई है कि अपना हर अच्छा काम बिस्मिल्लाह यानी अल्लाह के नाम से शुरू करें। चुनांचे गारे हीरा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो सबसे पहले वही लेकर जिब्राइल अमीन हाजिर हुए, उसमें भी यही तालीम दी गई। मुसलमानों को चाहिए कि वो हर काम अल्लाह के नाम से शुरू किया करें, और अगर वो ऐसा नहीं करते तो समझिए कि वो अल्लाह की मदद और नुसरत से महरूम रहते हैं। चुनांचे ये हदीस पाक में हिदायत फरमाई गई है कि अपने घर के दरवाजे बंद करते वक्त, चिराग कुल करते वक्त, बर्तन ढांकते वक्त, खाना खाते वक्त, पानी पीते वक्त, वज़ू करते वक्त, सवार होते वक्त, सवारी से उतरते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। बुखारी मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद किया, दरवाज़ों को बंद करते वक्त अल्लाह का नाम लो, यानी बिस्मिल्लाह पढ़कर दरवाज़े बंद करो, क्योंकि जो दरवाज़ा बिस्मिल्लाह पढ़कर बंद किया जाएगा उसको शैतान नहीं खोलता। और फरमाया कि बिस्मिल्लाह पढ़कर अपने मशकीज़ों का मुंह बांध दो और खाने पीने के बर्तनों को बिस्मिल्लाह पढ़कर ढाँप दो, ख्वाह चौड़ाई में ही कुछ रख दो। मतलब ये कि अगर कोई माकूल चीज़ बर्तनों के ढाँकने के लिए नहीं है तो जो भी मैसर हो उसी से ही ढाँक दो। बिस्मिल्लाह के साथ इस अमल की वजह से इंशाअल्लाह उस चीज़ में शैतान नहीं घुसेगा। बरादरान इस्लाम, अब सुनिए बिस्मिल्लाह पढ़ने के फ़ायदे।
मुस्लिम शरीफ में हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्स से मरवी है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान ख्वाह वो मर्द हो या औरत हो अपने घर में दाखिल होता है और अल्लाह का जिक्र बिस्मिल्लाह वगैरह पढ़ लेता है तो शैतान अपने साथियों से कहता है कि इस घर में तुम्हें ना रहने की जगह है, ना ही दाखिले की इजाज़त और ना ही खाने पीने की इजाज़त है। और अगर घर में दाखिल होते वक्त अल्लाह का नाम यानी बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता तो शैतान अपने साथियों से कहता है कि तुम्हारे लिए इस घर में रहने का भी और खाने का भी इंतज़ाम हो गया है। बस बिस्मिल्लाह ना पढ़ने की वजह से ऐसे घर में शयातीनों को रहने की जगह और खाने की छूट मिल जाती है। इसीलिए ज़रूरी है अपने घर में दाखिल होते वक्त कम अज़ कम ज़बान से अल्लाह ही का नाम ले लिया करें और खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करें। इससे इंशाअल्लाह उस घर में ना ही जिन्नात और ना ही शैतान दाखिल होंगे और ना ही वो उस घर का खाना खा सकेंगे, जिससे खाने की बरकत ख़त्म हो जाती है। एक साहबी रज़ी अल्लाह ताला अन से भूलने की वजह से बग़ैर बिस्मिल्लाह पढ़े खाना खा रहे थे, यहाँ तक कि एक लुक़मा बाकी रह गया और वो जब उस लुक़मे को अपने मुंह के करीब ले गए तो फ़ौरन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम याद आ गई। उन्होंने फ़ौरन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी। ये मंज़र देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे और फरमाया, शैतान तुम्हारे साथ बराबर खा रहा था, मगर तुमने जब बिस्मिल्लाह पढ़ी तो उसने तमाम खाना कह कर दिया जो खाना तुम्हारे साथ खाया था। तो प्यारे दीनी भाइयों और प्यारे दोस्तों और बहनों और प्यारी दोस्तों, अगर खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल जाएं और खाने के दरमियान में याद आ जाए तो फ़ौरन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेना हो गया। मगर प्यारी प्यारी दोस्तों और प्यारी बहनों और मेरे प्यारे दीनी भाइयों, याद रखिएगा, हमने खुद ही नबी की सुन्नत को छोड़कर ये मुसीबत खुद ही ख़रीद ली है। कुर्बान जाइए मोहसिन आज़म आखिर ज़ुमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि आपने उम्मतियों पर जिन्नात और शयातीन की शरारतों को खबास्तों से बचने का तरीका बतला दिया है। एक इसका इलाज बिस्मिल्लाह पढ़ लेना है। अहादीस पाक में दूसरी दुआएं भी मनकूल हैं, लेकिन अगर किसी को वो याद ना हो तो सिर्फ बिस्मिल्लाह ही पढ़ लिया करें, बस ये काफ़ी है। इससे इंशाअल्लाह जिन्नात और शयातीन की शरारत और खबास्तों से महफूज और माबून रहेगा। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्ह से मरवी है कि जब मोमिन वज़ू के वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ लेता है तो उस वज़ू से उसके पूरे जिस्म की तहारत और पाकी हो जाती है, पूरे जिस्म के सगीरा गुनाह माफ़ हो जाते हैं। अगर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता तो सिर्फ़ एज़ाए वज़ू की तहारत होती है, यानी कि वज़ू के शुरू में अगर बिस्मिल्लाह पढ़ लें तो उसके पूरे जिस्म के जिन आज़ा से भी जिस्म के गुनाह हुए होंगे वो सब माफ़ हो जाएंगे। और अगर बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर वज़ू करे तो उस वज़ू से सिर्फ़ आज़ाए यानी जिस्म के वो हिस्से जो वज़ू में धोए जाते हैं, सगीरा गुनाह माफ़ हो जाते हैं। शेख अल हदीस मौलाना अब्दुल जब्बार साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शरह बुखारी इमदादुल बारी में लिखा है कि वज़ू के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना सुन्नत है, मगर ज़्यादातर लोग इससे कोताही करते हैं और अजीम सवाब से महरूम रहते हैं। लिहाजा चंद दिन ख़ास तौर पर कोशिश करें और पुख्ता इरादा करके बिस्मिल्लाह पढ़ने की आदत डालें। इसके बाद इंशाअल्लाह वज़ू के लिए बैठते ही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना आसान हो जाएगा।
फरमाते हैं अफजल तो ये है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पूरी और मुकम्मल पढ़ी जाए, लेकिन अगर सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिएगा तो भी सुन्नत अदा हो जाएगी। मज़ीद फरमाते हैं अगर वज़ू के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल जाए और फिर याद आने पर दरमियान में पढ़ ले तो उससे सुन्नत अदा नहीं होगी। हाँ, मगर जब भी याद आए तो पढ़ लेनी चाहिए ताकि बिस्मिल्लाह पढ़ने का सवाब मिल ही जाएगा। और फिर इस तरह करने से आइंदा वज़ू के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ने की आदत भी पड़ जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान करीम की एक आयत है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला कुरान करीम के एक हर्फ पर कम से कम 10 नेकियां अता फरमाते हैं और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में 19 हर्फ हैं। लिहाजा बिस्मिल्लाह पढ़ने पर 190 नेकियां हासिल होंगी। मुस्लिम शरीफ में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से जो शख्स कामिल बेहतरीन जो वज़ू करे यानी तमाम सुन्नत मुस्तहबात की अदायगी के साथ अदा करे और फिर ये पढ़े अशहदु अल्ला ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक, उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे, यानी जिस दरवाजे से चाहें दाखिल हों। और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद की फरमाया, जिसने इत्तकाद और यकीन के साथ एक बार भी अगर बिस्मिल्लाह पढ़ी तो वो बेखौफ हो गया। यानी अल्लाह ताला बिस्मिल्लाह पढ़ने वाले से खौफ ज़दा और दहशत को दूर फरमाकर इत्मीनान और सुकून फराहमत फरमा देते हैं। तफसील बयान है, एक हदीस व कुदसी बयान की गई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से ये हदीस में कसम खाकर रिवायत फरमाई है और उन्होंने इसी तरह कसम खाकर हज़रत मिकाइल से रिवायत फरमाई है और उन्होंने इसी तरह कसम खाकर हज़रत इसराफील से रिवायत की कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए इसराइल, मैं अपनी इज़्ज़तों और जलाल और जोदो करम की कसम खाकर फरमाता हूँ कि जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और सूरह फातिहा के अलम शरीफ के साथ मिलाकर एक मरतबा पढ़ेगा तो तुम गवाह रहो कि मैं उसके गुनाह यानी गुनाह सगीरा माफ़ कर दूंगा और उसकी नेकियां कबूल कर लूँगा, उसकी बख्शिश कर दूंगा और उसकी ज़बान को ना जलाऊंगा। इस हदीस पाक में इंसान के एक अहम अज़ो ज़बान का ज़िक्र फरमाकर इस तरफ इशारा फरमा दिया है कि मैं उसके पूरे जिस्म को नहीं जलाऊंगा। जैसा कि इस हदीस में आगे तफसील है कि कब्र के आज़ाब, क़यामत के आज़ाब और आग के आज़ाब से जो दोज़ख में दिया जाएगा पनाह में रखूँगा। एक हदीस पाक में इरशाद है कि जो शख्स पूरी ज़िंदगी में 1,00,000 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसके सर और सीने और मुंह और हाथों पर दोज़ख को हराम फरमा देगा। यानी अहम अज़ा का ज़िक्र फरमा दिया गया। हासिल ये है कि जो शख्स अपनी पूरी उम्र में एक वक्त में या मुख्तलिफ औकात में 1,00,000 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसे दोज़ख से बरी फरमा देंगे। प्यारी दोस्तों और प्यारी बहनों और प्यारे दीनी भाइयों, बिस्मिल्लाह पढ़ने से हर बीमारी का इलाज है। हज़रत अली करमल्लाह वजहो फरमाते हैं, बिस्मिल्लाह हर बीमारी का इलाज है, बिस्मिल्लाह हर बीमारी से शिफा देने वाली है और हर दवा की मुरीद है।
دوستوں اور عزیزوں، آپ ذرا ملاحظہ فرمائیے، بسم اللہ کی تاثیر عجیب و غریب تاثیر ہے۔ کیسری روم یعنی ملک روم بادشاہ کے سر کا درد کسی طرح بھی ختم نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے یہ اپنی پریشانی حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھ کر بھیجی۔ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے پاس ایک ٹوپی بھیجی کہ اس کو اوڑھ لینا، انشاءاللہ سر میں درد نہیں ہوگا۔ چنانچہ کیسری روم نے اس ٹوپی کو اوڑھا اور سر کا درد غائب ہو گیا۔ بس جب تک وہ ٹوپی اوڑھے رکھتا تو درد نہ ہوتا، اور جیسی ہی ٹوپی سر سے اتار دیتا تو سر میں درد شروع ہونے لگتا۔ کیسری روم کے درباریوں نے اور معلقین نے بڑا تعجب کیا کہ ایسا اس ٹوپی میں کیا ہے، کیا چیز ہے جو درد کو روک دیتی ہے۔ چنانچہ اس ٹوپی کو کھول کر دیکھا تو اس کے اندر ایک کاغذ کا ٹکڑا تھا جس کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا۔ بس یہ لوگ سمجھ گئے کہ یہ تاثیر بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے۔ اور اب پیش خدمت ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عجیب و غریب واقعہ۔ ایک دفعہ آپ شام ملک میں ایک قلعے کا محاصرہ کیے ہوئے تھے۔ اندر سے قلعے والوں نے پیغام بھیجا کہ اگر تم دین اسلام کے حق ہونے کی کوئی نشانی دکھاؤ تو ہم سب لوگ مسلمان ہو جائیں گے۔ اس کے جواب میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم لوگ میرے پاس تیز قسم کا زہر کا پیالہ لے کر آؤ۔ چنانچہ وہ لوگ خطرناک قسم کے زہر کا پیالہ بھر کر لائے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یہ پیالہ پورا پی لیا۔ اللہ کے فضل و کرم سے بسم اللہ کی برکت سے آپ کو کچھ نہیں ہوا اور آپ صحیح و سالم رہے۔ یہ عجیب و غریب واقعہ دیکھ کر قلعے کے لوگ حیران رہ گئے اور اپنے وعدے کے مطابق اسلام قبول کر لیا، اور قلعہ بھی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیا۔ تو دیکھا بھائیو، اللہ کی ذات سے کتنا گہرا تعلق اور قوی اور کس قدر یقین اور مضبوط ہوگا، اسی قدر اللہ کی مدد اور نصرت آئے گی۔ اسی طرح ایک واقعہ حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ حضرت بشر حافی بڑے علماء ولی اللہ سے ہوتے ہیں۔ اپنی زندگی کے شروع میں یہ شراب پیا کرتے تھے۔ چنانچہ اپنی عادت کے مطابق ایک روز شراب خانے میں جا رہے تھے۔ راستے میں ان کو ایک کاغذ کا ٹکڑا ملا جس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا۔ اس کو انہوں نے تعظیم و محبت سے اٹھا کر اپنی آنکھوں سے لگایا، بوسہ دیا، سینے سے لگایا اور اس کو عطر لگا کر ادب و احترام کے ساتھ رکھ دیا، اور پھر اپنی عادت کے مطابق شراب پی اور جا کر سو گئے۔ ادھر حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو الہام آیا کہ جاؤ بشر حافی کو خوشخبری سنا دو اور ان کو شراب خانے سے لے آؤ۔ چنانچہ آپ بحکم خدا مے خانے کی طرف چل دیے۔ مے خانے میں لوگوں نے آپ کو دیکھ کر تعجب کیا۔ حضرت، آپ کیسے یہاں تشریف لائے؟ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، بھائی، میں یہاں خود نہیں آیا بلکہ مجھے اللہ تبارک تعالیٰ نے خود مجھے بھیجا حضرت بشر حافی کو لینے۔ بتاؤ کہاں ہے بشر حافی، کدھر ہیں؟ تو لوگوں نے بتایا وہ شراب خانے میں نشے میں دھت پڑا ہے۔ آپ بشر حافی کے پاس پہنچے اور کسی طرح انہیں ہوش دلا کر اپنے ساتھ لے آئے اور پھر ان کو اپنے رب العزت کی خوشخبری سنائی۔ ادھر غیب سے یہ آواز آئی کہ اے بشر، تو نے ہمارے نام کی تعظیم کی تو ہم نے تیری عزت بڑھا دی۔ تو نے ہمارے نام کو
پاک و معطر کیا تو ہم نے تجھے گناہوں سے پاک کر دیا۔ بس اسی طرح بشر حافی ایک لمحے میں شرابی سے بدل کر ولی کامل بن گئے، تو یہ اللہ کے نام کی سچی تعظیم کی برکت ہے۔ تو سامعین، ناظرین، ایک یہودی لڑکی کا عبرت ناک واقعہ سنیے۔ بسم اللہ کے فضائل اور برکات پر ایک مولانا صاحب واعظ فرما رہے تھے۔ سننے والوں میں ایک یہودی لڑکی بھی تھی۔ اس پر اس واعظ کا بہت زیادہ اثر ہوا، جس کے نتیجے میں وہ صدقے دل سے مسلمان ہو گئی اور بسم اللہ کو اس نے اپنا ورد بنا لیا۔ ہر کام کے شروع میں اس کا بسم اللہ پڑھنا اس نے معمول بنا لیا۔ اس لڑکی کے والد، جو کسی بادشاہ کے وزیر تھے، جب اس کو اپنے بیٹی کے اسلام قبول کرنے کا پتہ چلا تو غصے سے تلملا اٹھا اور بیٹی کو ایمان چھوڑنے کی تاکید کی، مگر بیٹی کے دل میں تو ایمان رچ بس گیا تھا۔ لہٰذا اس نے اپنے باپ کی ایک بات نہ مانی۔ آخر کار باپ نے سماج اور معاشرے میں کوئی ذلت، کوئی رسوائی سے بچنے کے لیے کوئی تدبیر سوچی کہ اس پر کوئی سنگین الزام لگا دیا جائے، جس کی سزا میں اس کو قتل کر دیا جائے۔ چنانچہ ایک دن باپ نے بیٹی کو مہر لگانے کے لیے انگوٹھی پکڑائی اور کہا کہ اس کو احتیاط سے رکھ لو۔ لڑکی نے اپنی عادت کے مطابق بسم اللہ پڑھ کر انگوٹھی کسی جگہ پر رکھ دی۔ تو لڑکی نے چنانچہ باپ نے موقع لگا کر اس انگوٹھی کو اٹھا کر دریا میں پھینک دیا کہ انگوٹھی واپس نہ کر سکی اور پھر اس کو موت کی سزا دی جائے۔ تو صبح کسی مچھیرے نے مچھلی لا کر وزیر صاحب کے لیے ہدیۃً تحفہ پیش کیا۔ وزیر نے اپنی بیٹی کو لا کر مچھلی دی اور کہا کہ اسے جلدی تیار کر لیں۔ لڑکی نے اپنی عادت کے مطابق بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر مچھلی کا پیٹ چاک کیا۔ جیسے ہی مچھلی کا پیٹ چاک کیا تو اس کے پیٹ میں سے وہی شاہی انگوٹھی نکلی۔ لڑکی حیران رہ گئی۔ جس جگہ اس نے شاہی انگوٹھی رکھی تھی وہاں جا کر دیکھا تو انگوٹھی وہاں موجود نہ تھی۔ خیر، اس نے بس بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنی اسی جگہ رکھ دی، اپنی انگوٹھی پھر اسی جگہ رکھ دی اور آ کر مچھلی بنانے لگی۔ والد نے کھانے سے فارغ ہو کر لڑکی سے انگوٹھی طلب کی تو لڑکی نے بسم اللہ پڑھ کر اسی جگہ سے اٹھا کر انگوٹھی اپنے والد کو پکڑا دی۔ باپ نے انگوٹھی دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس کو بڑا تعجب ہوا، سوچنے لگا کہ یہ ماجرا کیسے ہوا۔ آخر اس لڑکی کو یہ پورا واقعہ سنایا اور سنا کر پوچھا کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا۔ تو لڑکی نے بتایا، ابا جان، جب آپ نے مجھے انگوٹھی دی تھی تو میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اسے رکھ دیا تھا۔ صبح آپ نے مچھلی بنانے کے لیے دی تو میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر جب اس کا پیٹ چاک کیا تو اس کے اندر سے یہ انگوٹھی نکلی۔ بس وزیر صاحب کو کامل یقین ہو گیا کہ یہ سب کچھ بسم اللہ یعنی اللہ کے نام کی برکت سے ہوا۔ اس نے اسی وقت کلمہ طیب پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ تو پیاری دوستوں اور بہنوں اور بھائیوں، دیکھا آپ نے بسم اللہ کی برکات اور فضائل۔ امام رضی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کبیر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک واقعہ لکھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں تشریف لے جا رہے تھے۔ راستے میں ایک قبر سے گزر ہوا تو کشف کے ذریعے آپ کو علم ہوا کہ اس قبر والے کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ بہرحال آپ یہ معاملہ دیکھتے ہوئے آگے تشریف لے گئے۔ کچھ دیر بعد اتفاقاً پھر انہیں راستے سے واپسی ہوئی تو آپ اس قبر والے کا معاملہ برعکس دیکھا کہ اس کے ساتھ فرشتے بڑے اعزاز و اکرام کا معاملہ کر رہے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ عجیب معاملہ دیکھ کر اللہ رب العزت سے دعا کی کہ اے اللہ رب العالمین،
آپ مجھے اس واقعے کی حقیقت سے باخبر فرما دیجئے۔ چنانچہ عیسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی آئی، اے عیسیٰ، یہ بندہ بہت گنہگار تھا، اس لیے اس کو عذاب دیا جا رہا تھا، مگر اس کا وہ معصوم بچہ جس کو یہ دنیا میں چھوڑ آیا تھا، آج اس کی والدہ نے اسے حافظ صاحب کے پاس ایک مکتب میں داخل کیا۔ حافظ نے اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھایا تو اس معصوم بچے کی زبان سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا تو سن کر ہماری شان رحمت جوش میں آئی کہ اس کا معصوم بچہ ہمیں رحمان اور رحیم کہہ کر پکارے، پھر ہم اس کے باپ کو عذاب کیسے دے سکتے ہیں؟ پیاری بہنوں اور پیاری دوستوں اور بھائیوں، دیکھا آپ نے بسم اللہ کی برکات اور شان۔ بسم اللہ کی شان بیان کرنے کے تو بہت وقت چاہیے، لیکن پہلے ہی میں نے آپ کا اتنا ٹائم لے لیا ہے، لہٰذا اب اس چیپٹر کو کلوز کرتی ہوں۔ اگر میرا یہ بیان آپ کو اچھا لگا ہو تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، کم از کم کمنٹ میں سبحان اللہ یا ماشاء اللہ ہی لکھ دیا کریں، اور جب آخر میں آپ کو میں دعائیں دیتی ہوں تو آمین لکھ دیا کریں۔ کسی نہ کسی کی اللہ تعالیٰ آمین ضرور قبول و منظور فرما لیتے ہیں۔ یہ لہٰذا میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ میرا چینل شازیہ نظر سبسکرائب کر دیجئے، لائک اور شیئر ضرور کر دیں، بیل آئیکن بٹن کو کلک کر دیں۔ جزاک اللہ۔ میری اللہ تعالیٰ سے خاص دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور ہمیں صحت اور تندرستی کے ساتھ زندگی عطا فرمائے۔ انشاءاللہ ہم آپ کے لیے مزید اچھے اچھے وظائف اور بیان لے کر آئیں گے۔ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ٹائم، ملاقات ہوگی۔ دعا گو شازیہ نظر اجازت دیجیے گا۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر۔ خدا حافظ۔